में एक वीडियो देखी थी आपने, कंटेनर से एक शख्स को नीचे फेंका गया रेंजर्स एहलकार की जानिब से, और फिर वो इमोशनल वीडियो जो है वो पूरे सोशल मीडिया की जीनत बनी। आखिर उसकी क्या कहानी थी, उसके बारे में क्या मामला थे, क्या वो टिकटॉकर था, क्या वो नमाज पढ़ने की एक्टिंग कर रहा था? कंटेनर नमाज पढ़ने की जगह है नहीं है। वफाकी वज़ीर इत्तलात ने बाकायदा तौर पर प्रेस कॉन्फ्रेंस की, मगर उन्होंने उस इमोशनल गेम को भी जो है वो डिस्ट्रॉय नहीं किया, क्योंकि पूरी कौम के जज्बात को मजरूह तो किया गया उस वीडियो के थ्रू। और एक इदारे के ख़िलाफ़ जो है ना, ये एक प्रोपेगेंडा कह सकते हैं या फिर एक एक्टिविटी है। क्योंकि देखिए, जो रेंजर्स एहलकार जिसने उस वहाँ से धक्का दिया था वो भी गलत था, क्योंकि उसको ये नहीं करना चाहिए था। चाहे अगर वो कल्प्रिट था तो उसको हथकड़ी लगाते और कंटेनर से नीचे उतारते। ठीक है, मॉब था, मॉब के हवाले से ये काम करते, मगर उसकी एक हरकत की वजह से पूरे इदारे का नाम बदनाम हो रहा है। ये एक सवालिया निशान है। अब वो एहलकार कहाँ हैं, उसके हवाले से बहुत सारे अभाम थे, बहुत सारे खदशात थे कि क्या उसको हुकूमती मशीनरी ने अगवा कर लिया है, उसके घर का कि हर फर्द को जो है अगवा किया गया। सोशल मीडिया पे इस तरह की ख़बरें भी सामने आई कि उस शख्स के वालिदैन, उस शख्स की फैमिली को जो है वो हिरासा किया गया है, उनको भगा दिया गया है, उनको हब्से बेजा में रखा गया है, और उस शख्स को जो है वो भी जो है वो गायब कर दिया गया है और सामने नहीं लेके आ रहे। पीटीआई की लीडरशिप तो पहले उस शख्स को तलाश करती रही। उनको तो अपने लोगों अपनी जेबें भरने या अपने प्रमोशन के से फुर्सत मिलेगी तो दूसरा काम करेंगे, कारकुनान की खबर लेंगे, दादरसी करेंगे। अब तक वो दादरसी भी नहीं कर पाए, ना ही विक्टिम्स के लवाहिकीन के साथ जो है वो मिल पाए हैं, या फिर जो है ना कोई उन्होंने फ़ोटो शूट किया है या कोई मीडिया स्टार सामने लेकर आए। खैर, अभी एक और आपको खबर देंगे। डी चौक एहतजाज में कंटेनर से गिराया गया पीटीआई कारकुन वज़ीर आला हाउस पहुंच गया। पीटीआई की जानिब से इस कारकुन से मुताल्लिक कुछ तफसीलात शेयर की गई हैं, जो कि आपकी जीनत बनाना बहुत ज़रूरी है। 26 नवंबर को इस्लामाबाद में हुए एहतजाज के दौरान कंटेनर से गिराया जाने वाला कारकुन ताहिर अब्बास मंजर आम पर आ गया, जिसके बाद सोशल मीडिया पर वायरल इसकी हलाकत की खबरें दम तोड़ गईं। ये बात तो सामने आ गई है कि वो मंजर आम पर आ गया, वो गिरा नहीं था। पीटीआई एहतजाज के दौरान एक्स पर एक वीडियो वायरल हुई थी, जिसमें एक शख्स को कंटेनर पर बैठे नमाज पढ़ते देखा गया। अच्छा, यहाँ पे मैं आपको तस्दीक कर दूँ कि ये एक्स पे वायरल नहीं हुई, ये वायरल हुई है फेसबुक के ऊपर, और इसको बाकायदा पीटीआई अकाउंट की जानिब से सर्कुलेट किया गया। ये वीडियो बन गई थी और इस वीडियो को इतना इमोशनली खेला गया है, इसके पीछे जो है ना वो एक सैड म्यूज़िक लगाया गया, फिर उसके ऊपर पोइट्री की गई, जुल्म और जबर के जो है ना वो कसीदे पढ़े गए, और उन्होंने बाकायदा तौर पर, बेशक ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा ख़तरनाक और अलार्मिंग है, मगर क्या ये ज़ेब देता है कि आप किसी इंतशार का बाइस बने, शर्मंगेज़ी का बाइस बने? अगर एक शख्स इदारे की बदनामी का बाइस बना है तो आप ये भी तो देखें, वो इदारा एक मुल्क से ताल्लुक़ रखता है और उस मुल्क की बदनामी है, और उस आवाम की जो है ना वो जज्बात को भड़का रही है, जो मासूम हैं और जो इस पैरामीटर्स के ऊपर नहीं सोचते। नमाज की हालत में तो अगर कोई बैठा हो तो कोई भी हो वो रुक जाता है, मगर जिस तरीके से उसके साथ किया गया, ये एक बहुत ही ज़्यादा मेंटल लेवल गेम है। सिविक सेंस भी कोई चीज़ होती है कि कोई भी इबादत कर रहा हो, चाहे मुसलमान हो, कोई हो, वो अपनी इबादत में अगर होता है तो हमारे यहाँ इस तरीके का नेचर नहीं है कि हम उसे उसकी इबादत से हटाएं। ये तो इसराइली हिसाब किताब है कि वो हमारी नमाज़ों को तुड़वा के जो है ना वो लोगों को मारते हैं। तो एक शख्स का उसका मेंटल लेवल ज़रूर चेक कराएं, क्योंकि इदारे हमारे लिए बड़े मुक़द्दम हैं और उनकी इज़्ज़त हमारे लिए जो है ना वो राहत का बाइस है। अब खैर, सिनेरियो ये था कि वीडियो में देखा जा सकता था कि सिक्योरिटी एहलकारों ने शख्स को कंटेनर से नीचे गिरा दिया। अच्छा, सिक्योरिटी एहलकारों ने नहीं, एक शख्स ने ये की हरकत, और उनको ये लग रहा था कि ये नीचे उतर जाएगा और एक कंटेनर है, मगर वो 2 कंटेनर्स थे। 2 कंटेनर्स की हाइट तकरीबन अगर आप देखें ना तो 40 फीट लंबाई के होते हैं, और तकरीबन 12 फीट के वो होते हैं। तो 24 से 30 फीट की हाइट से जो है ना वो फेंके गए। अमूमी तौर पर ऐसा है कि हाथ पैर टूट जाते हैं, मगर मौत वाक़ई नहीं होती। अगर खुदा ना खास्ता पोस्चर ऐसा हुआ कि जिसकी वजह से अगर गर्दन की हड्डी टूटे तो डेफिनेटली फिर मौत वाक़ई होती है। मगर ये मैंने आपको बताया ना कि किस तरीके से प्रोपेगेंडा किया गया। मुतादिद लोग जो है ना ख़बरों को सही तरीके से पेश नहीं करते, जिसकी वजह से लोगों के दरमियान जो है ना वो बड़े बुग़्ज़ हो जाते हैं, और आजकल चौबारे की सियासत दोबारा आम होने लगी है हालात के हवाले से। तो उसमें जो है ना वो जब बैठ के डिस्कस होता है तो आपस में लड़ाइयाँ तक हो रही हैं।
وائرل ہونے کے بعد سوشل میڈیا سمیت ٹی وی چینلز پر یہ ویڈیو خوب زیر بحث آئی اور حکومت کو تنقید کی زد میں لیا گیا. ساتھ ہی سوشل میڈیا پر مختلف دعوے بھی سامنے آئے. کسی نے کہا کنٹینر سے گرائے جانے کے بعد طاہر عباس کی جان چلی گئی، تو کچھ نے کہا کہ وہ زندہ ہیں اور اپنے حکومتی دباؤ کے باعث فیملی سمیت روپوش ہو گئے، جو کہ میں نے آپ کو بتایا. اب سینیریو یہ ہے کہ وفاقی وزراء اسلام آباد پولیس نے اس دعوے کو مسترد کیا. کنٹینر سے گرنے والا کارکن نماز پڑھ رہا تھا اور کہا گیا کہ وہ ٹک ٹاک بنا رہا تھا اور زندہ ہے. اس کارکنان سے متعلق معلومات حاصل کی گئی ہیں اور کی بھی جا رہی ہیں. ابھی تفتیش جاری تھی کہ اس دوران ایکس پر ہی اس شخص کی ایک ویڈیو سامنے آئی جس میں بتایا کہ اس نے دوستوں سے شرط لگائی تھی کہ وہ کنٹینر پر چڑھ کر ویڈیو بنائے گا. اب یہ اگر تو اس شخص نے اس طریقے کا کام کیا تو آپ اسے حراست میں لیں اور اس کو 2 جوتے اور ماریں. کیوں قوم کے ساتھ اس نے مذاق کیا؟ کیوں ایک سیاسی پارٹی کا لبادہ اڑا؟ کیوں جو ہے پورے وفاق کا مذاق اڑایا؟ کیوں اس نے سیکیورٹی اہلکار کے جذبات کو ٹھیس پہنچائی اور اس کو یہ کرنے پہ مجبور کیا؟ پھر تصویر کا دوسرا رخ یہ کہ اس کو پورٹرے کیا گیا کہ وہ نماز پڑھ رہا ہے. تو یہ تو بہت ہی سراسر غلط کام ہے. نماز پڑھتے ہوئے شخص کے ساتھ یہ کرنا ویسے ہی زیب نہیں دیتا، جذبات بھڑکاتا ہے، غصے میں لاتا ہے. فلسطین کے حوالے سے جتنے معاملات ہو رہے تھے آپ سب کے سامنے، اور ویسے ہی مسلمان جو ہے نا وہ ذرا جلدی بھڑک جاتے ہیں، اور خاص طور پہ ان میٹرز میں. تو یہ بڑا خیال کرنے کی ضرورت ہے. ویڈیو میں دیکھا جا سکتا ہے کہ ایمبولینس سے اتار کر وزیر اعلیٰ ہاؤس منتقل کیا جا رہا ہے، جہاں وزیر اعلیٰ علی امین گنڈاپور اس کارکن سے ملتے ہوئے اس سے چادر پہناتے دیکھا جا سکتا ہے. پی ٹی آئی رہنما اور ترجمان شیخ وقاص اکرم بھی ان کے ہمراہ ویڈیو میں دیکھا جا سکتا ہے. ایک ویڈیو نشر کی گئی ہے جس میں جو ہے وہ ایمبولینس سے آ رہے ہیں اور علی امین گنڈاپور ان سے مل بھی رہے ہیں. تو وہ کارکن حیات ہے الحمدللہ، اس کی ہاتھ پاؤں کی ہڈیاں بھی ایسا جیسی کوئی وہ نہیں ہے، ہاتھ چوٹیں آئی ہوں گی، مگر پوری قوم کو نا ٹرک کی بتی کے پیچھے لگا دیا غلط کاموں میں. جو کام تھا، جو سیاسی امور تھے، وہ چھوڑ کے ایک غلط چیز کے پیچھے جو ہے نا پوری قوم لگی ہوئی ہے، وزراء لگے ہوئے ہیں. بیان بازی چل رہی ہے حکومت کی جانب سے بھی اور جماعتوں کی جانب سے بھی. لوگ اپنے طور پہ کر رہے ہیں کہ نہیں جی یہ نہیں ہونا چاہیے تھا. کوئی ایک مدعا نہیں ہے. اگر یہ ٹک ٹاک بنا رہا تھا شخص طاہر عباس تو اس کو جوتے مارنے چاہیے قوم کے سامنے. میں تو ریکویسٹ کروں گا کہ دیکھیں، اگر قوم کو اس طرح کے معاملے میں جھونکنا ہے نا تو آپ جوئے اور سٹے پہ لگا دیں، اس سے تو بہتر ہے. خدا کا واسطہ اس طریقے سے قوم کی نسل کا نا مستقبل خراب نہ کریں. بہت سارے کام ہیں آپ غلط کاموں میں لگا رہے ہیں. سیاست کریں، اپنے لیے کریں، ملک کی بہتری کے لیے کریں، مگر قوم کو جو ہے نا بیڑا غرق نہ کریں. ویسی سیاست سے جو ہے نا وہ لوگوں کو چڑ ہونا شروع ہو گئی ہے کہ کبھی آپ آرمی چیف کے خلاف باتیں کریں، کبھی آپ سیکورٹی اداروں کے خلاف باتیں کروا لیں. یہ صرف ایک کا نہیں ہے، یہ ہر جماعت کا ہے. جو اقتدار میں آتا ہے اس کے ساتھ کوئی مسئلہ ہوتا ہے تو وہ ایک دوسرے کے اوپر کیچڑ اچھالتی ہے. اس بار سوچنا پڑے گا کہ ہمیں ملک کے لیے سوچنا ہے یا اپنے لیے ذاتی مفادات ہمارے لیے عزیز ہے.